अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी राइटर मरवा मिर्ज़ा, लेकर आ चुकी हूँ दरे इश्कम की 30 एपिसोड। तो दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। पुत्र होश में आ, कनीज ने सिसक उठते ग्लास में रखे पानी से हथेली तरके लीजे के चेहरे से लगाई तो वो कराहते हुए कसमसाई। तू इतनी जल्दी घर कैसे आ गई पुत्र? और ये घर शमशेर ने यूनिफॉर्म में देख लिया है तुझे? हमारी हैर नहीं। लीजे बोल ना कुछ पुत्र। इस माँ की बोलते जान जा रही थी। लीजे ने हाथ बढ़ाकर अम्मा की आंख से आंसू पूंजा। हाल न कि इसे खुद इसकी ज्यादा जरूरत थी। मुझे जिंदा दफना दे अम्मा, खुदा के लिए, वरना मैं आप और बाबा को निगल जाऊंगी। यही सहन में कब्र खोद कर डाल दें, मिन्नत करती हूँ अम्मा। लीजे के दफतन रो पड़ने पर कनीज के चेहरे पर सफेदी खंडी। क्या बोल रही है पुत्र? मरे तेरे दुश्मन। कनीज ने उसे पकड़ कर उठाते अपने सीने लगाया और वो फूट फूट कर रो पड़ी। अम्मा, मैं निगल जाऊंगी आप दोनों को। अच्छा, अच्छा है, मार दें, उसने बदला ले लिया। वो पीछे होती मिन्नत की सिसकी तो कनीज आप दीदा हुई। क्या क्या बोल रही है? कनीज ने उसकी गाल थपकी क्योंकि उन्हें लगा लीजे होश में नहीं। तभी अब वह ओल फुल बक रही है। अम्मा, मुझे नाफरमानी की सजा मिली है, मैं इसी के लायक थी। उसने पूरे कॉलेज के सामने मुझे रुस्वा किया, कहा कि उसके मयार की तवाइफ से भी निचला दर्जा है मेरा। अम्मा, मुझे मर जाना चाहिए था पर नहीं मरी। आप मार दें, मैं क्या करूंगी इस बच्चे के साथ? मैं दुत्कारी हुई लीजे नूर आप की रसवाई बनूंगी। गला गोंद देना अम्मा, खुदा के लिए मुझे मार दे। बाबा को कहिएगा खुद ही मर गई। बुखार सर चढ़ गया, ठीक है ना? ये हमारा राज रहेगा अम्मा, मैं आ भी नहीं करूंगी। लीजे को सीने लगाए ये सुहाने रुख गुजारिशात सुने। कनीज के आंसू भी रवा थे। वो उसके मुंह पर हाथ रखे से खामोश करवाती रही, पर ख्वास खो बैठी लीजे की बस एक ही ख्वाहिश थी कि उसे मरना था। गामे ने जब ये खबर शबीर को दी तो वो गिरते पड़ते राह में आती चीज़ों से टकराते घर पहुंचे और कनीज के दरवाज़ा खोलते हैं पर अंदर आए कि क्या हुआ है मेरी लीजे को कनीज? शबीर मुगल की आंखों में नमी थी तो लहजा जैसे अभी दिल फट जाएगा। उस हैदर ने कहीं का नहीं छोड़ा हमारी लीजे को। कहा था आपको शबीर, मुझे यकीन नहीं है उस पर। छोड़ दिया है उसने हमारी लीजे को। कॉलेज के आगे जलील किया और तो चौधरी ने लीजे को यूनिफॉर्म में देख लिया। कनीज तड़प उठती, फूट फूट कर उनके सीने मुंह छुपाए रो दी, जबकि शबीर मुगल ये मानने पर हरगिज आमादा ना थे। जिसने इतने मान से उनकी लीजें मांगी वो कैसे दुत्कार सकता है? नहीं, तुझे गलत फहमी हुई होगी। वो लीजे को ऐसे रुसवा होने नहीं दे सकता। तू रो मत, मैं अभी जाऊंगा, उसका गिरबान पकड़कर पूछूंगा कि मेरी बेटी के साथ ऐसा करने की जुर्रत कैसे हुई। और तू रो मत, चौधरी को मैं देख लूंगा। हम गुलाम होंगे करमा लिए पर हमारी लीजें नहीं। तू कुंडी लगा, मैं जाता हूँ कॉलेज। तुराब ऐसे मेरी दी को नहीं छोड़ सकता। वो ऐसा नहीं है, उसकी आंखों में बदले जैसा कुछ नहीं था। मत रो, मैं जाता हूँ। लीजे को भी क्या उसके बाबा हैं, उसे रोने की जरूरत नहीं। शब्बीर ने इन दो की तसल्ली बढ़ा दी और उल्टे पैरों शहर निकले और रास्ते में इस शख्स के आंसुओं से जमीन तर होती गई। कॉलेज गेट के बाहर टांगे पर रुकते वो इसे रवाना किए, खुद गेट की तरफ दौड़े। चौकीदार बाहर ही खड़ा था। जी बुजुर्गो, क्या है? शबीर इससे पहले आंखें रगड़ते अंदर घुसते चौकीदार ने बदतहजीबी से बाजू दबोचे परे किया। मुझे तुराब हैदर से मिलना था, क्या उसके घर का पता मिल सकता है मुझे भाई? शबीर बहुत कोशिश कर रहे थे जब्त ना हारे, पर आवाज़ फट रही थी। हम क्यों देगा किसी के भी घर का पता? क्या पता तुम दहशतगर्द हो और हमला करने वाले हो। जाओ, दिमाग मत चाटो, वैसे भी कॉलेज टाइम ख़त्म हो गया है। चौकीदार ने इसे धक्के देते चलता करना चाहा, तभी इन दो की बहस पर शनाइल और बुरहान बाहर निकले। शनाइल का दुख कम करने की कोशिश करते बुरहान इसे रोक चुके थे ताकि खुद घर ड्रॉप करें, पर चौकीदार के साथ शबीर अहमद को देखकर वो दोनों ही ठटके। साहब जी, ये दुराब बाबा के घर का एड्रेस मांग रहा है। चौकीदार ने फौरी बुरहान की तरफ देखते बताया, जिस पर शनाइल और बुरहान की आंखों में शैतानी चमक उमड़ी। मैं शबीर मुगल हूँ, लीजे का बाबा। मुझे दुराब से मिलना था। वो मेरी दी को कैसे छोड़ सकता है? हम रुसवा हो जाएंगे, वो निकाह में है उसके। उसे कहीं हमारे साथ ऐसा ना करे। बदला लेना है ना तो हम मियाँ बीवी से ले, पर हमारी लीजे मासूम है। शबीर के सिसक उठने पर भी इन दो को जरा रहम ना आया। लेकिन अब तो बहुत देर हो गई अंकल, तुराब ने तो इसे तलाक दे दी। ये बस उसके चेहरा बिगाड़ने की सजा थी। अब आप अपनी बेटी को सीने से चिपका कर रखें और कॉलेज भी मत भेजिएगा, क्योंकि पूरा कॉलेज थू थू करेगा। शिनाइल ने जल्दी से अपने मुंह पर पड़े तमाचे का सूद समेत बदला चुकाते शबीर मुगल के सीने को काट दिया, जबकि बुरहान ने मौके पर चौका मार दी। अपनी फ्यूचर की होनहार बहू को यूं देखा जैसे इतनी स्मार्टनेस की उम्मीद ना हो। अब बुरहान को लगा जैसे उनका प्लान फ्लॉप होने से बच गया। तलाक? शबीर ने सदमे से अपना दिल जकड़ा। इस सादा लोग की तो सांस अटक गई।
हाँ, देखो हर गुनाह की एक सज़ा होती है शब्बीर। मेरा बेटा यूं ही अयाश तबीयत का मालिक है और सज़ा भी बहुत बुरी देता है। ये लड़की उसकी असल बीवी बनेगी। लीज़ा ने मेरे बेटे के चेहरे का सत्यानाश कर दिया। ये बस एक सज़ा थी। अब बेहतर होगा अपनी बेटी को अपने सीने से लगाकर छुपा लो, क्योंकि अगर ये सब तुम्हारे गांव वालों को पता चला तो असल बदनामी और रुसवाई क्या होती है फिर तुम लोगों को पता चलेगा। इसलिए दुराब से राब्ता करने की कोशिश की तो बहुत बुरा होगा। अब दफ़ा हो जाओ। बुरहान ने ज़ईफ़ बेकस बाप को अपनी धमकियों से जान ली, जो पहले ही तलाकनामी झूठ का तीर सीने पर रोके चट्टान बना खड़ा था। पर फिर अपनी आंखें कंधे के हिजाब से रगड़े वो शख्स वहां से अपनी लीजे की बर्बादी का बोझ उठाए मरे कदमों से लौटा। एक लम्हा शनाइल का दिल से कोसा, पर तब वो अना की मारी थी और समझ ना सकी कि उसका एक झूठ कितने लोगों की मौत बनेगा। और वो बुरहान जीत गए थे और लीजे नूर को बुरी हार दे दी गई। शब्बीर लुटे पुटे गम से बेहाल घर पहुंच आए। आकर सहन की तख्त पर गिरे तो कनीज तोड़कर उनके कदमों में बैठी। अपनी जान से प्यारे शोहर की अंगारा आंखें कैसे बर्दाश्त की ये वही जानती थी। कि क्या हुआ, दुराब से मिले आप? कनीज ने अपने कामते हाथ से शब्बीर की गाल से दाढ़ी में दफन होते आंसू को छूना चाहा। वो इससे पहले वो सब्र हिम्मत का पैकर कुछ बोलता, दरवाजे पर वहशियों सी दस्तक पर दोनों घबरा कर उठे। दोनों को चौधरी बुला रहे हैं, निकलो बाहर वरना दरवाजा तोड़ दूंगा। गामा अपनी फौज लिए पहुंच चुका था। लीजे भी शोर सुने बाहर भागी, मगर तब तक वो लोग कनीज और शब्बीर को घसीट कर बड़ी हवेली ले जा चुके थे। लीजे भी पीछे ही दौड़ी। वहीं दूसरी जानब दुराब हैदर का अगला ठिकाना अपने बाप का घर था। सुखी ने इसे ड्रॉप किया और दुराब के साथी से दाड़ने पर वो वापस हॉस्पिटल निकल गया। गार्ड्स ये चौकीदार किसी के रोकने से वो बददिमाग शख्स न रुका, जबकि उसके हाथ में गन देखकर गार्ड ने भी गन तानी। दुराब, तुम गन मेरे हवाले करो, वो वालिद हैं तुम्हारे। ये सावल था बुरहान जदून का बॉडी गार्ड। इसे दुराब के तेवर कुछ ठीक ना लगे तो आगे बढ़कर इससे गन छीननी चाहिए। हट जाओ तुम, वालिद बेटे का रिश्ता मौत पा चुका है। तुमसे लड़ना नहीं चाहता सावल कुरैशी। दुराब ने इसे परे धकेलना चाहा, मगर इस बारी बरकम शख्स ने दुराब की बाजू पकड़कर रोका। मैं तुम्हें कुछ गलत करने नहीं दूंगा। एक मुशरिक की मौत इतनी आसान नहीं होनी चाहिए कि गोली लगे और बात खत्म। दुराब ठटक कर रुका, फिर सावल को देखते अजियत से कहकहा मार गया। इस इंसान की बदकिस्मती देखो सावल, बॉडी गार्ड भी वफादार नहीं। मुझे उनके मुशरिक होने से ज्यादा मुजरिम होने से सरोकार है। वो अल्लाह का मामला है। इससे वो इंसानों के हाथ नहीं देता, लेकिन जो मेरे हाथ में है वो मैं करूंगा। तुम अच्छे आदमी हो, दद्दू तुम्हें पसंद करते हैं इसका यह मतलब नहीं तुम मुझ पर हुक्म चलाओ, जदून खानदान के वारिस पर, समझे? स्टे अवे फ्रॉम फ्रॉम मी। दुराब ने इसे पूरी कुवत से धकेलना चाहा, मगर सावल ने फिर से जब उसका गन वाला जकड़ कर हाथ खींचा तो दुराब जो गन लोड की थी वो चली और किसी के कराहने की आवाज पर वो दोनों बौखलाए। गोली सीधी शोर शराबा सुनकर बाहर आते बुरहान जदून के सीने में जा खुबी थी। दुराब और सावल दोनों के चेहरे सानहे पर सफ़ेद पड़े। एकदम ही वो गिरते बरहान की तरफ दौड़े, जबकि गन बर वक्त सावल ने अपने हाथ में झपट ली थी। दुराब जब तक पहुंचा बुरहान बिन पानी की मछली सा फड़फड़ाता बेहोश हुआ। जमीन पर खून ही खून फैला। चीखती चिल्लाती शांतल ने अलग दुराब को मुक्के बरसाने शुरू कर दिए। किसने अपने बाप को मार दिया, जबकि दुराब खुदा गवाह था, मारने की हिम्मत तो रखता ही ना था। वो तो बस चीख चलाकर चला जाता। पर अपने बाप को इस हाल में देखे उसका दिल बहुत बुरी तरह कट गया। फिर जैसे हर तरफ से इस हालात ने लीजे से दूर कर दिया, क्योंकि वो आजमाइश के लिए चुना जा चुका था। बर वक्त बुरहान जतून को उसके लोग हॉस्पिटल लेकर रवाना हुए तो दूसरी तरफ पुलिस ने दुराब को मर्डर अटेम्प्ट पर हॉस्पिटल आते ही अरेस्ट कर लिया। सावल हॉस्पिटल से पीछे ही पुलिस स्टेशन दौड़े। बिना सबूत तुम लोग इस बच्चे को जेल में कैसे डाल सकते हो? उसके माँ बाप अस्पताल हैं, खुदा का खौफ नहीं तुम लोगों को? सबूत दिखाओ किसने मारा है बुरहान जदून को। सावल थाने के मेन ऑफिस में शेर की तरह दाड़ उठे, जबकि इंस्पेक्टर हुदादात नहूत से सर झटकता उठा और इस बॉडी बिल्डर के रूबरू आ रुका। शमदी साहब के खास आर्डर्स हैं कि मुजरिम को फड़फड़ाने ना दिया जाए, भले औलाद ही क्यों ना हो। और बुरहान साहब की बीवी उनके गार्ड चश्मदीद गवाह हैं कि दुराब आया ही गन लेकर था, अपने बाप को मारने था। जब तक बुरहान साहब खुद ना कह दें कि दुराब बेकसूर है, हम उसे नहीं छोड़ेंगे सावल साहब। थानेदार की हठधर्मी पर सावल ने उसका गिरेबान दबोचे कि झटके से दीवार से पटखा। मैंने मारा है बुरहान जदून को, लिख एफआईआर। और खबरदार अगर तुम लोगों ने दुराब को बॉल भी बीका करने की कोशिश की, छोड़ इसी वक्त इस बच्चे को, वरना तेरे होते सोते तेरी लाश पर मातम भी नहीं कर पाएंगे। सावल की दहशत पर थानेदार ने खौफजदा होते सर हिलाया और छूटते ही एफआईआर बदली। देखे सावल साहब, कानूनी कार्रवाई होगी बाकायदा।
गन पर मिले फिंगरप्रिंट्स की जांच होगी, फिर ही हम इसे छोड़ेंगे। मुझे मजबूर मत करें, मुझ पर बहुत प्रेशर है। जहां दाद ने एफआईआर तो लिखी, पर मिनमिनाया तो सावल ने गन उसके सामने फेंकी। ये गन थी, मेरे ही फिंगरप्रिंट होंगे। जल्दी साबित करवा अदालत में और छोड़ इसे, वरना तुझे इस कुर्सी पर बैठने लायक नहीं छोड़ूंगा। सावल ने उसे अच्छे से बावर करवाया और दुराब से मिलने बढ़े, जो सर हाथों में गिराए बैठा ये समझने की कोशिश में था कि उसके साथ जिंदगी इतना सुतीला सलूक किस गुनाह पर कर रही है। दुराब, मानो उस पुकार पर वो फौरी उठ खड़ा हुआ। सावल भाई, मुझे यहाँ से निकालें, मम्मी हॉस्पिटल है, मुझे कुछ और भी अहम मामला निपटाना है, प्लीज मुझे यहाँ नहीं रहना। दुराब को देखते ही सावल ने प्यार से हाथ बढ़ाकर उसकी गाल थपकी। फिक्र मत करो, मैं जल्द से जल्द तुम्हें निकलवाता हूँ, बी ब्रेव। और कुछ नहीं होगा बुरहान सर को, टेंशन मत लो, तुम्हारी मम्मी अब ठीक है, बुराक सर से बात हुई है। सावल ने इसे तसल्ली दी, पर दुराब का दिल तो लीजे से लिपटा हुआ था और वो बता भी नहीं सकता था। सावल भाई, मुझे यहाँ से आज ही निकलवा दें, जिंदगी और मौत का मसला समझे। तुराब ने एक आखिरी इल्तिजा की और सावल ने इसे झूठी उम्मीद दिला दी, क्योंकि जानता था तुराब को कैद रखे रखने की ये खुद जो शमदी जोर आजमाई कर रहा था, ये बिला वजह नहीं। जबकि वहीं दूसरी तरफ शमदी साहब पर तो जैसे कहर टूटा। एक इकलौते यार पर इसी की औलाद की तरफ से हमला, दूसरा शनाइल का ऐड मंजरे आम पर इसी दिन आने पर जो रसवाई मिली वो अलग। बड़े बदकिस्मत निकले हम दोनों। उसके बेटे ने उसे कब्र तक पहुंचाने में कसर नहीं छोड़ी, और तुमने मुझे कब्र में गाड़ने का पूरा प्लान कर रखा था। तुम्हारी मनहूस माँ ने तुम्हें भी बना दिया ना तवाइफ। कब किया तुमने ये ऐड, किसकी इजाज़त से? शनाइल ने ये ऐड कुछ सालों पहले किया था, पर कुछ इश्यूज के सबब वो अब रिलीज हुआ, और शनाइल को खुद भी पता ना था। तभी वो बाबा के बरसने गरजने पर रात जो खुशी मना रही थी वो सब गारत हुई। बाबा से पहले वो कुछ कहती, शमदी ने खींच कर पहले से लाल गाल पर एक और थप्पड़ दे मारा। अपनी इस गंदी जुबान से बाबा मत कहना, थू थू कर रहे हैं लोग तुम्हारे आधे से ज्यादा नंगे जिस्म को देखकर मुझ पर। मैं बुरहान के मुशरिक होने पर कितना तकलीफ में हूँ। दोस्त है, इसे बीच रात छोड़ नहीं सकता। कोशिश करता रहता हूँ कि वो इस मनहूस शांतिल को छोड़े और तौबा करे। मुझे लगा था मैंने तुम्हें तुम्हारी माँ से छीन कर अपने परों में छुपाए महफूज कर लिया, पर देखो तुम भी इसी गंदी नाली का कीड़ा फुदकती हुई इस गटर में गिरी। तुमने मुझे कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा। मेरी जिंदगी में तीन ही अहम लोग थे, तीनों से दुख ही पाया, तुम्हारी माँ, बुरहान और तुम। बोलो शनाइल, ये कालक क्यों मली तुमने मेरे मुंह पर? बाबा के जिगर काटते अल्फाज, उनकी आंखों और लहजे की अजियत सुने वो कुछ बोल ही ना पाई। दिल बंद हो रहा था। नहीं बोलना, ठीक है, दफा हो जाओ अपना मुंह उठाकर इसी गटर में। आज से मेरा तुमसे बाप बेटी का रिश्ता खत्म। कल ही कॉन्फ्रेंस करके ये अनाउंसमेंट करूंगा कि शनाइल शमदी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, और इस तुराब को भी नाको चने चबवाऊंगा। तुम लोगों ने बाप को मजाक समझ रखा है। गेट लॉस्ट। शमदी साहब अपना किरचियों में बटा दिल संभाले वहां से चले गए, और शनाइल के लिए कि किए का सिला अल्लाह ने फौरी से थमाया, क्योंकि उसकी लाठी बेआवाज होती है। शनाइल को कुछ ना याद रहा सिवाय शबीर मुगल की उन आंखों के, जिसमें लिखी बद्दुआ इस दिन शनाइल ने खुद को लगती महसूस की, और वो वहीं घटनों के बल गिर पड़ी। गोली प्रहान जदून को बहुत बुरी जगह लग चुकी थी, और डॉक्टर्स के बकौल उसके बचने के चांसेस बिल्कुल सिफर थे। दुराब का दिमाग बिल्कुल सोचने समझने से फारिग हो गया। वहीं दूसरी जानिब एक और सितम ढाया गया। किसकी इजाज़त से तूने इसे कॉलेज डाला? बोल शबीर, तुझे नहीं इल्म तेरे बाप दादा हमसे कर्ज लेकर चुका ना पाए थे और अपनी औलाद गिरवी रख गए थे। इस नाते तुम सब हमारे गुलाम हो, फिर कैसे हिम्मत की तूने? बड़ा चौधरी बख्तार था, जो खासा रहम दिल मशहूर था, पर आगे से उसको दोनों बेटे एक नंबर के जाबिर और जालिम। कनीज तो शायद आधे ख्वास इसी पर खो चुकी थी कि उनकी जिंदगी थम गई, जबकि शबीर की आंखों में खौफ नहीं था। सब खो देने वाले बेखौफ हो जाते हैं। उसे पढ़ने का बहुत शौक था, और तभी उसकी ख्वाहिश पूरी की। हमने अपनी लीजें गिरवी नहीं रखी आपके पास कि उसके बारे सवाल जवाब का किसी को हक दें। हम गुलाम हैं, आप हम पर हुक्म चला सकते हैं, लेकिन मेरी बेटी जो चाहेगी वो करेगी। शमशेर शबीर बेखौफी से बोले, तो शमशेर ने आगे बढ़कर जोरदार तमाचा इस शख्स के मुंह पर, इस बेबाकी पर मारा। कनीज ने आगे लिपक कर इस वहशी की गर्दन दबोची, तो एक लम्हा शमशेर भी बौखलाया, जबकि शबीर मुगल को तकलीफ ही ना हुई। वो इससे कई गुना सह बैठे थे। खबरदार, अगर तूने मेरे शबीर को हाथ लगाया, तेरी नासें चीर दूंगी। हमने और हमारे बाप दादा ने थोड़ी गुलामी की तेरी और तेरे सगों की, कि तू अब हमारी औलाद के पीछे पड़ा है। अल्लाह के अजाब से डर मरदूद। कनीज की लहू आंखें और उनमें तैरती नफरत पर
شمشیر کی مردانگی پر چوٹ پڑی۔ تبھی ایک تماچا اس نے کنیز کے منہ پر بھی مارا، جس سبب وہ نمانی اس سے پہلے گرتی۔ لیزے نے اپنی اماں کو بروقت سنبھالا۔ میرے ماں باپ کو چھونا بھی مت چودھری شمشیر، مجھے دو جو سزا دینی ہے ان کو نہیں۔ ان کی سزا یہی کافی ہے کہ انہوں نے مجھ سی بیٹی پیدا کی۔ لیزے کو دیکھ کر کنیز اور شبیر کا دل دہلا۔ وہ دوپٹے سے بے نیاز اسی یونیفارم میں تھی، چہرے پر مٹے مٹے آنسوؤں کے نشان یوں تھے جیسے چہرے کا حصہ بن گئے ہوں۔ لیزے تو کیوں آئی ہے؟ کنیز نے اس کی بازو کھینچ کر اپنی طرف کیا تو لیزے نے نم آنکھوں سے اماں کی گال پر پڑے سرخ نشان کو دیکھے، اپنی ہتھیلی پیار سے رکھی تو آنکھوں سے موتیوں کی طرح آنسو ٹوٹ گرے۔ جب ایسا ہی کرب بابا کے چہرے پر دیکھا، کہا تھا مار دیں ورنہ نگل جاؤں گی۔ لیزے نے سرگوشی کی جسے سن کر کنیز بھی رو دی، جبکہ شبیر دونوں کی ڈال بنا سامنے آ رکے۔ تم دو میاں بیوی اب اپنی اولاد گروی رکھو گے ورنہ ابھی تم دو کی گردنیں کٹوا دوں گا۔ شمشیر کی حواست سے بری نظریں لیزے کے سراپے پر تھیں، جو شبیر سے برداشت نہ ہوئی۔ وہ بیچارے لا علم تھے کہ اس گھٹیا شخص نے پہلے ہی شبیر کو لگام ڈالنے کی پوری تیاری کر رکھی تھی۔ اس سے پہلے تمہیں میری لاش سے گزرنا ہوگا، سمجھے تم ذلیل؟ شبیر نے لپک کر جب چودھری کا گریبان دبوچا تو شمشیر نے اس بوڑھے شخص کا گریبان دبوچتے سے پرے مارا، اور تبھی چودھری کا گاما دوڑتا آیا۔ چودھری جس شبیر نے آپ کی کٹی گندم کی فصل میں آگ لگوا دی، یہ چشمدید گواہ ہے۔ اسی کو شبیر مغل نے آگ لگانے کا کہا۔ گامے نے کسی مریل مسکین کی گردن دبوچ رکھی تھی اور وہ بیچارہ مار کٹائی سے بس مرنے کے دہانے پر تھا، جبکہ شبیر، کنیز اور لیزے تینوں کے چہروں پر سچ میں ہراس چھایا۔ کیوں بھئی، اسی نے کہا آگ لگانے کو؟ شمشیر آگے بڑھا اور گریبان سے اس لہو لہان آدمی کو پکڑا جس نے جھوٹی گواہی دی اور اقرار کرتے ہی جان ہارا، اور شمشیر نے اسے فرش پر گرتے دیکھ کر پلٹ کر شبیر مغل کو دیکھا۔ اب گروی نہیں، سیدھا بنی ہوگی تیری یہ چھوری۔ شمشیر کی خباثت بری ہنسی پر وہ شاید تینوں ہی اس روز مر گئے۔ شبیر نے لپک کر جیسے ہی شمشیر پر حملہ کرنا چاہا، دو آدمی شبیر کو دبوچتے، اس کے پیٹ میں ٹھڈے اور گوؤں سے مارتے، اسے بحال کرتے اٹھا کر لے گئے۔ کنیز چیختی پیچھے دوڑی، پر لیزے سرخ آنکھوں سے اپنے قریب آ رکتے شمشیر کو دیکھ رہی تھی۔ ایسے مت دیکھ، نکاح کا انتظار بھی نہیں کروں گا۔ تیری یہ توبہ شکن خوبصورتی مجھ جیسے شیر کے ہاتھوں سراہی جانی چاہیے۔ تیرے باپ کو جتنا مارا ہے تم مجھے مار لینا۔ دوسرے والا مانی ہیجی سے آنکھ دبائی۔ جب یہ دونوں تجھے میرے اس محل میں عیش کرتا دیکھیں گے تو ان کا رونا پیٹنا بھی مک جانا۔ کل باقاعدہ فیصلہ ہوگا، تب تک میری حویلی کی مہمان رہے گی تو۔ لیزے اس کی آواز تو سن ہی نہ سکی، بس ایک چیز محسوس ہوئی جب شمشیر نے اس کی گردن کو چھوتے ہاتھ نیچے لے جانا چاہا، تبھی لیزے نے اس کا ہاتھ پکڑ کر مروڑتے اس کے منہ پر تھوکا۔ شمشیر کراہ اٹھتا 2 قدم دور ہوا اور اپنے چہرے سے آستین سے تھوک پہنچتے لیزے کی طرف بڑھا تو وہ 2 قدم دور ہٹی۔ تیری یہ اکڑ اچھی لگی، پر دوبارہ مت تھوکنا ورنہ تیرے سامنے تیرے ماں باپ کو اتنے ٹکڑے کروں گا کہ گن نہیں پائے گی۔ لے کر جاؤ اسے اور اس کا منہ اچھے سے بند کرنا تاکہ مجھے اس کی چیخیں نہ سنائی دے۔ میں اب کل بس اس کے منہ سے اپنی پسند کی سسکیاں سنوں گا۔ شمشیر کے حکم پر دو عورتیں چیختی غراتی لیزے کو دبوچتی وہاں سے لے گئیں، جبکہ اسے کمرے میں لے جاتے رسی سے نہ صرف باندھا بلکہ لیزے کا منہ کپڑے سے کس کر بند کر دیا تاکہ وہ تڑپ بھی نہ سکے۔ جبکہ کنیز کے سامنے وہ لوگ شبیر کو پیٹ پیٹ کر بے جان کر چکے تھے اور وہ وہیں زندان کے پاس گرنے کے انداز میں بیٹھی سسکیاں گوڑتی رہ گئی۔ دراب اریسٹ ہوا تو جسے ہر طرف ایک اور قیامت آ گئی۔ کالج میں پرنسپل کو جب کالج میں ہوتے تماشے کا علم ہوا تو اس تماشے سے جڑے کئی ٹیچرز کو کالج سے سسپینڈ کر دیا گیا، یہاں تک کہ وائس پرنسپل کو بھی وارننگ کا نوٹس جاری ہوا۔ دراب کو کالج سے آؤٹ کر دیا گیا۔ برہان جدون اگلے دن تک یوں ہی موت اور زندگی کے بیچ لٹکتا رہا اور دراب بھی لاکر میں بے بس تھا۔ ساول نے الزام خود پر لیا، مگر گن پر اس کے فنگر پرنٹ ثابت ہونے پر کچھ دن لگتے اور تب دراب کی ضمانت ہونا بھی مشکل تھی۔ کم از کم ہفتہ سڑنا چاہیے وہ ناہنجار، تاکہ پتہ چلے باپ پر گولی چلانے کی کیا سزا ہے، پھر اس باڈی گارڈ کو لمبا اندر کرنا جسے بڑا رحمت دلی کا بھوت چڑھا ہے۔ شمدی نے سختی سے پولیس کو پورے محکمے کو جکڑ لیا تھا۔ وہیں دوسری طرف قیامت ڈلی۔ چودھری مختار کے بس میں اس کے دونوں بیٹے نہ تھے، تبھی وہ پنچایت کو روکنے پر قادر نہ رہا۔
شبیر مغل کے خلاف سارے ثبوت اتنے پکے تھے کہ پنچایتی لوگوں نے اس کی مانگ کے مطابق فیصلہ دیتے لیزے کو شمشیر چودھری کی کرونی کر ڈالا۔ شبیر یہ صدمہ برداشت نہ کرتے دل کا دورہ پڑنے پر اسی قید خانے میں پڑا ہی دم ہار گئے، اور کنیز چیختی رہی، چلاتی رہی، پر لیزے کے خواص ہی جا چکے تھے کہ اس سے نہ بابا کی موت رلا سکی، نہ چیخ چلا کر مرتی ماں کی۔ پورے گاؤں کے لوگوں میں دو دو موتوں نے دہشت طاری کر دی۔ پھر لیزے کا جیتے جی خاموش ہونا ہر فرد کو رلا گیا۔ وہ رو ہی نہ سکی، اسے سنائی دینا، دکھائی دینا اور محسوس ہونا بند ہو گیا۔ جب ماں باپ کا جنازہ اٹھا، ونی کا بیکار نکاح ہو گیا، وہ کچھ نہ بولی۔ اسے پتہ ہی نہ تھا کہ اس کے دودکارے گردآلود وجود کو کیوں غسل دیا جا رہا ہے، کیوں عطر اور گلاب سے نکھارا جا رہا ہے۔ بس یہ پتا تھا کہ سر پر جو لال آنچل ہے وہ اس کے ماں باپ کے خون سے رنگا گیا ہے۔ شمشیر کے کمرے میں پہنچا دی گئی۔ وہ اٹھ کر کھڑکی میں آئی، اپنے سر سے آنچل اتار کر پھینکا اور وہیں گر پڑتی ماں باپ کا چہرہ یاد آنے پر سسکنے لگی۔ کہا تھا مار دے، خود چلے گئے، مجھے اس جہنم میں چھوڑ گئے، مجھے بھی لے جاتے نا، مجھے لے جائیں۔ وہ اس قدر دردناک روئی کہ وہیں کھڑی دو دروازے میں عورتیں اس کی سسکیوں پر اندر دوڑی۔ لیزے سانس کی جگہ بھی رو رہی تھی۔ شمشیر اطلاع ملتے ہی پر اندر آیا تو لیزے کو روتا دیکھے وہیں زمین پر دو زانوں بیٹھا۔ مت رو لیزے، دیکھ مرنے والے کے ساتھ مرا تھوڑی جاتا ہے۔ تیرے ماں باپ ضدی اور ہٹ درم تھے، کیا ضرورت تھی اتنا صدمہ لینے کی؟ ان کو تو شکر کرنا چاہیے تھا کہ ان کی بیٹی کسی کی ملازم نہیں بلکہ چودھری شمشیر کے دل کی ملکہ بن گئی۔ شمشیر کے چھونے پر لیزے نے اس کے ہاتھ کو چھوت کی طرح اپنے وجود سے پیچھے کیا۔ چھونا مت، مار دے، مجھے بھی مار دے، ان دو کی طرح قبر بنا دے میری۔ لیزے نے پیچھے سے رکھ کر دیوار سے لگتے خود کو شمشیر کے سائے سے بچاتے خونخوار آنکھوں سے دیکھتے کہا، میں تجھے تب تک نہیں چھوؤں گا جب تک تو اس دکھ سے نکل نہیں آتی، تاکہ تجھے مجھ پر بھی پھر میرے جیسا پیار آئے۔ میں تجھے رانی کی طرح رکھوں گا، قسمیں وعدہ کرتا ہوں۔ لیزے نے اس کی طرف سے منہ موڑا اور سر دیوار سے ٹیک کر گہرے سانس بھرنے لگی۔ سارے آنسو تو بہا چکی تھی۔ اماں مجھے لے جائیں۔ وہ دیوار سے لگی ہچکیاں بڑھتی سوگوار کر رہی تھی سب کو۔ اس کا خیال رکھو دونوں۔ شمشیر دونوں عورتوں کو کہے اس کے کمرے سے نکلا تو ہفتہ واپس نہ آیا، اور لیزے نے اس پورے ہفتے پانی کے چند گھونٹ اور ان عورتوں کے زبردستی ٹھسوائے چند نوالوں کے سوا صرف آنسو بہائے تھے۔ ایک ہفتہ بڑا کربناک تھا۔ تراب لا کر میں قید تھا۔ برہان جدون کوما میں جا چکا تھا۔ نرمین نہ جانے کس کس پچھتاوے کی زد میں رہی کہ سکھی اور براق تو نہیں سنبھالتے رہے، جبکہ 2 دن کی بجائے پولیس والوں نے ہفتہ لگا دیا، اور فائنلی گولی پر دراب کے نہیں سانول قریشی کے فنگر پرنٹ ثابت ہوئے تو کیس میں ہلچل ہوئی۔ ہفتے بعد بھی شام تک دراب کو لاکر میں بند رکھا گیا، اور پھر اچانک 2 پولیس کے اہلکار آئے۔ تیری ضمانت ہو گئی ہے، تیرا الزام تیرے باپ کی گارڈ نے اپنے سر لے لیا، اور ثابت بھی ہوا، پر سچائی ہم جانتے ہیں۔ برہان جتون کی حالت کرٹیکل ہے۔ ایسا کیا ہوا کہ تو نے اپنے باپ کو مار ڈالا؟ دراب اس اہلکار کی بکواس سنے بنا مین آفس میں آیا، جہاں ساول قریشی کے ہاتھ ہتھ کڑی لگی۔ دیکھے دراب کی آنکھوں میں نمی آئی۔ انسپکٹر خدا داد بھی وہیں بیٹھا تھا، جہاں داد بھی وہیں بیٹھا تھا۔ اوپر سے سخت آرڈرز تھے، کیونکہ برہان جدون ایک سیاسی کارکن بھی تھا، اور شمدی جیسے ایم این اے کی پاور اس کے سر تھی، اور اسی نے پولیس کے محکمے کو گن چکر بنا کر سختی کرنے کا حکم دیا۔ آپ نے ایسا کیوں کیا ساول؟ دراب کی آنکھوں میں بہت سے سوال تھے، اس کا دل پھٹ رہا تھا۔ تمہاری باہر زیادہ ضرورت ہے، تمہاری ممی کو، ددو کو، اور اس سے بھی۔ ویسے بھی غلطی میری تھی دراب، نہ میں گن چھینتا نہ یہ حادثہ ہوتا۔ کسی گلڈ میں مت رہنا، جاؤ ممی کے پاس۔ برہان جدون زندہ بچ بھی گئے تو مجھے کچھ نہیں کہیں گے، میری وفاداری پر بہت بھروسہ ہے ان کو۔ سمجھ جائیں گے یہ حادثہ ہے اور مجھے نکلوا لیں گے، ٹھیک ہے؟ ساول قریشی کے نرم مسکرانے پر دراب اور زمین میں گڑا۔ آئی ایم سوری ساول، میں نے آپ کو مشکل میں ڈال دیا، واقعی ممی کو میری بہت ضرورت ہے۔ اس کا کیسے پتا؟ دراب نے کرب سے پوچھا۔ بات کرتے سنا تھا برہان سر کو شانتل سے کہ دراب نے نکاح کر لیا ہے اپنا چہرہ بگاڑنے والی سے، اور سوری مت کرو، جاؤ تم نے جو بگاڑا ہے اسے درست کرو۔ ساول نے قربانی دی تھی پر دیر ہو گئی تھی۔ دراب 6 دن کی قید سے نکل کر سیدھا کر گیا۔ یزدان براق صاحب سے ملنے کے بعد سیدھا ممی کے بیڈ روم پہنچا، جو ایک ہفتے میں بالکل بیمار اور نڈھال ہو گئی، یہاں تک کہ نرمین کے خوبصورت چہرے کی چمک مر گئی، ڈارک سرکل آ گئے۔ دراب بیبی، نرمین کے تھمے آنسو سے دیکھتے ہی بے قابو ہوئے۔ وہ پاس بیٹھے ہی ممی کے سینے لگے رو پڑا تھا۔ یہ ایک ہفتہ اس نے جیتے جی موت گزاری تھی، اور تبھی ماں کا دامن ملتے ہی ضبط ہار گیا۔ ممی اب دعا کرنا دیر نہ ہوئی ہو۔
میں ایک لمحے کی دیر سے بچ رہا تھا اور یہاں ہفتہ بیت گیا۔ لیزے کی بہت فکر ہو رہی ہے، میں اسے ڈھونڈنے جاتا ہوں، وہ مل جائے گی نا؟ دراب کے چہرے کو چومتی نرمین بول نہ پائی، بس سر کھلایا اور دراب کا ہاتھ پکڑے چوما اور اپنے بے قابو آنسو سنبھالنے لگی۔ جاری ہے، کیسی لگی کس طرح، کیسا لگا پاسٹ؟ بیسٹ ڈائلاگ ضرور بتائیں اور چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ تو فائنلی نیکسٹ ایپیسوڈ میں پاسٹ اسٹاپ ہو جائے گا اور فیوچر کے بھی سینس ہوں گے، کیونکہ آدھی قسط جو ہوگی وہ پاسٹ پہ ہوگی اور آدھی فیوچر پہ۔ تو سب میں نے بہت کوشش کی ہے 3 ایپیسوڈ میں سمیٹنے کی، ہوپ سو میں کامیاب ہوئی ہوں، یا آپ بتائیں گے کہ ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اور اب ہم ملتے ہیں 31 ایپیسوڈ میں، جو بہت ہی پیاری ہے، بہت زیادہ پیاری ہے۔ تو یقیناً آپ کو ریلیکسیشن ملے گی اسے پڑھ کے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 3 ایپیسوڈ دینی اس لیے بھی ضروری تھی تاکہ آپ کو سارا پاسٹ ایک بار کلیئر ہو جائے۔ اور یہ ایسا پاسٹ تھا، اس میں بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن کا کوئی ہنٹ نہیں تھا دیا میں نے سٹارٹ میں، تو اس لیے یہ پڑھ کے آپ کی اب کنفیوژن دور ہوگی کہ کیوں ایسا ہوا، کیا ہوا 7 سال پہلے، کیا ہوا۔ بہت آپ کو جاننے کا تجسس تھا، تو وہ میں نے بتا دیا۔ لیکن اب بھی پاسٹ ختم نہیں ہوا بالکل، نہ اگلی قسط میں اینڈ ہوگا پاسٹ، بلکہ بہت ساری چیزیں ہوں گی جو آگے میں اب ایک ایک سین ڈال کے دیتی رہوں گی، زیادہ پوری قسط نہیں دوں گی پاسٹ پہ اب مزید۔ تو اب ہم اگلی کہانی چلائیں گے، ٹھیک ہے؟ سب کی بہت ہی مزے سے ہم اس ناول کو اینڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ زیادہ لمبا نہیں ہوگا، 40-50 تک ایپیسوڈ ہوں گی انشاءاللہ اس کی، اور آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ تو اچھے اچھے ریویوز کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اب اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔